बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। सबसे पहले आपको एक आज बड़ी अंदर की खबर बतानी है, क्योंकि मैंने कुछ चीज़ें पता करवाई थी अडियाला जेल से, और मैंने कुछ चीज़ें आपके साथ शेयर भी की थी। वो सिलसिला वहाँ रुका नहीं है, अभी फर्दर कुछ डेवलपमेंट्स हैं, मैं आपको बाद में बताता हूँ। लेकिन सबसे पहले आप ये देखें कि इमरान खान साहब ने स्टेटमेंट क्या दिया। उनके इस बयान के साथ आप जोड़ेंगे चीज़ें तो आपको समझ आएंगी। इमरान खान साहब ने अडियाला जेल से कौम के नाम एक पैगाम जारी किया। उन्होंने कहा कि मुझे अल्लाह पर पूरा यकीन है कि 2025 इस कौम के लिए हकीकी आज़ादी का साल होगा। रजीम चेंज के बाद मुल्क की मईशत तबाह होकर रह गई है, कारोबार बंद हो रहे हैं और नया सरमाया आने के बजाय सनतकार अपनी इन्वेस्टमेंट निकाल रहे हैं। माशी तरक्की के लिए सरमायाकारी की ज़रूरत होती है। मईशत की इस बदहाली की 4 बुनियादी वजूहात हैं। नंबर 1, मुल्क में कानून की हुक्मरानी यानी रूल ऑफ लॉ ख़त्म हो चुका है। मिलिट्री कोर्ट से सिविलियन सियासी कैदियों को सजाएं दिलवाकर सुप्रीम कोर्ट के आईनी बेंच ने अपना मुंह काला किया है। मिलिट्री कोर्ट्स और आईनी बेंच बनाकर मुल्क से रूल ऑफ लॉ का खात्मा कर दिया गया है। इससे हमारा GSP+ स्टेटस भी खतरे में पड़ गया है। मिलिट्री कोर्ट्स की सजाओं के बाद पाकिस्तान में कानून की हुक्मरानी का मुकम्मल तौर पर खात्मा हो चुका है और अब बैरूनी सरमायाकारी एक ख्वाब है, क्योंकि जिस मुल्क में कानून की हुक्मरानी का जनाजा उठाया जा चुका हो वहाँ कोई सरमायाकारी करने को तैयार नहीं होता। आप दबाव के जरिए वक्ती तौर पर दिखावे का इस्तेकाम तो ला सकते हैं, मगर जब तक मुल्क में सरमायाकारी नहीं आती और आवाम का हुकूमत पर एतमाद बहाल नहीं होता, बेरोजगारी और माशी बदहाली को रोका नहीं जा सकता। मुल्क की माशी तरक्की का एक ही बुनियादी सतून है जो अंदरूनी और बैरूनी सरमायाकारी है। पहली वजह बताई खान साहब ने कि वो मुल्क में रूल ऑफ लॉ नहीं है। दूसरी, उन्होंने कहा जी कि इंटरनेट की बंदिश है। तहरीक इंसाफ को क्रश करने की कोशिश करते हुए मुल्क की IT की जो मईशत है उसको पूरी तरह मुतासर किया गया है। मुस्तकबिल IT का है, लेकिन आज़ादी इज़हार राय से खौफजदा हुकूमत ने इंटरनेट में खलल पैदा करके नौजवानों के रोज़गार कमाने का सबसे बड़ा जरिया मुतासर कर दिया है और हम आलमी मार्केट में मुकाबले के काबिल नहीं रहे। वो सारे कारोबार जो इंटरनेट से मुंसलिक हैं उन्हें तबाह किया जा रहा है। नंबर 3, सियासी अदम इस्तेहकाम। एजेंसियों की सियासी मामलात में मुदाखलत से मुल्क में शदीद सियासी अदम इस्तेहकाम है। सियासी इस्तेहकाम के बगैर माशी इस्तेहकाम का ख्वाब कभी शर्मिंदा ताबीर नहीं हो सकता। फ्रॉड इलेक्शन और झूठ और फ्रेब पर खड़े जाली निज़ाम के होते हुए सियासी और माशी इस्तेहकाम नामुमकिन है। चौथी वजह इमरान खान साहब ने बताई कि दहशतगर्दी है। खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में एक मरतबा फिर दहशतगर्दी में बेपनाह इजाफे की वजह से मईशत की बहाली मुमकिन नहीं है। मैं 20 साल से कह रहा हूं कि मिलिट्री ऑपरेशन मसाइल का हल नहीं होते। आपको दहशतगर्दी के मसले को हल करने के लिए देर पा सियासी हल निकालना होगा, वरना दहशतगर्दी के नासूर का जड़ से खात्मा नामुमकिन है। मुझे अफसोस है कि DG ISPR ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में धड़ल्ले से झूठ बोला है। कलअदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान के लोगों की दोबारा आबादकारी की तजवीज़ खुद जनरल बाजवा ने तहरीक इंसाफ दौर में काबीना के सामने पेश की थी, जिस पर मुराद सईद, नूरुल हक कादरी और कबायली इलाकों और मालाकंड से ताल्लुक़ रखने वाले अरकान असम्बली ने इसकी शदीद अल्फाज में मुखालफत की थी। हमने उस वक्त भी कहा था कि मकामी आबादी को एतमाद में लिए बगैर उठाया जाने वाला कोई भी कदम देर पा हल की तरफ नहीं ले जाएगा। काबीना के बाद इस वक्त की जो अपोजिशन को भी फौज और सिक्योरिटी एजेंसियों की तरफ से ब्रीफिंग दी गई थी। हमारी हुकूमत के खात्मे के बाद PDM हुकूमत को ब्रीफ किया गया था। अक्टूबर 2021 में जनरल फैज़ का तबादला हो गया और उसके बाद कभी यह मामला हमारे सामने दोबारा नहीं उठाया गया, ना इस पर हमारे दौर में अमल दरामद हुआ। अगर आबादकारी से ही दहशतगर्दी में इजाफा हुआ है तो मगरबी बॉर्डर्स के पार बमबारी क्यों की जा रही है? बलूचिस्तान में दहशतगर्दी में मुसलसल इजाफे की वजह से हालात काबू से बाहर है। इसका जिम्मेदार कौन है? कुएं से पानी निकालते रहने से कोई फायदा नहीं होगा। मुस्तकिल हल के लिए अपनी कोताहियों और नाकाम पॉलिसियों का ना सिर्फ एतराफ़ करना होगा बल्कि तसहीह भी करना होगी। अब ये जवाब है एक बहुत बड़ी चीज़ का। इस लफ्ज़ को मैं लिख देता हूँ, एतराफ़ और तसहीह। फिर मैं आपको बताता हूँ कि इमरान खान साहब ये क्यों कह रहे हैं। इमरान खान साहब जेल में बैठे हैं, उनके पास बहुत वक्त है, बहुत वक्त है, और वो जानते हैं कि उन्हें किस वक्त क्या स्टेटमेंट देना है। ISPR को जवाब तो मिलिट्री कोर्ट्स पर भी देना चाहिए। कौन सा कानून आपको जज, ज्यूरी और खुद ही जल्लाद बनने की इजाज़त देता है? मिलिट्री कोर्ट्स के ट्रायल शफाफियत पर मबनी नहीं होते। हमारे 2 मुतालबात बिल्कुल जायज़ हैं और फौरी अमल दरामद के लिए हैं। 26वीं आईनी तरमीम को हमने इसलिए फौरी मुतालबात का हिस्सा नहीं बनाया क्योंकि वो तवील काम है। हुकूमत अगर मुज़ाकरात के हवाले से संजीदा इकदाम नहीं लेती तो हमारी तरसीलात ज़र के बाइकआउट की मुहिम पूरे जोर से जारी रहेगी। नवाज शरीफ अब सिर्फ सियासत का 12वां खिलाड़ी है। 9 मई एक प्री प्लान ऑपरेशन था जिसकी वजह से तमाम मुकामात की CCTV फुटेज जानबूझकर गायब कर दी गई। मुझे 9 मई को कॉलर से पकड़कर, डंडे मारकर और घसीट कर इस्लामाबाद हाई कोर्ट से अगवा ही इसलिए किया गया था ताकि अवाम रद्द अमल दें। इस दिन भी हमारे 25 लोग शहीद, सैकड़ों जख्मी और 4 लोगों को अपाहिज किया गया था। हम पर भी जुल्म करके हमारे ही खिलाफ झूठे मुकदमात बना लिए गए
اور 10,000 کارکنان کو جیلوں میں بھر دیا گیا، جس کے بعد لوگوں پر تحریک انصاف کو چھوڑنے کے لیے دباؤ ڈالا گیا، اور اس کا مقصد صرف اور صرف لندن معاہدے کے تحت تحریک انصاف کو کچلنا تھا، کیونکہ جن لوگوں نے تحریک انصاف چھوڑ دی ان پر آپ نے مقدمات کا خاتمہ کر دیا۔ اس لیے اس واقعے پر شفاف اور آزاد جوڈیشل کمیشن کا قیام بہت اہم ہے۔ 9 مئی کے بعد 8 فروری بھی ہوا، جس میں قوم نے آپ کا بیانیہ مسترد کر دیا۔ 26 نومبر کو اسلام آباد میں معصوم شہریوں کا قتل عام کیا گیا اور کئی لوگ ابھی تک لاپتہ ہیں۔ یہ لوگ قبائلی علاقوں سے نہیں، اسلام آباد سے غائب کیے گئے، اور ہمیں خدشہ ہے کہ انہیں لال مسجد آپریشن کی طرح غائب کیا گیا ہے۔ اس لیے آزاد جوڈیشل کمیشن بہت ضروری ہے۔ اب آ جائیں جی اس لفظ کی طرف، اعتراف اور تصحیح۔ دیکھیں، عمران خان صاحب کے لیے بہت سارے ایسے دانشور ہیں جو اسٹیبلشمنٹ کے قریب ہیں، ہمارے صحافی لوگ، وہ بھی بہت سارے ایسے پولیٹیشین ہیں جن کی کمیٹی نکل آئی ہے، وہ کبھی الیکشن جیت ہی نہیں سکتے تھے، یہاں پہ انہیں الیکشن اسٹیبلشمنٹ نے جتوا دیا ہے، اور انہیں یہ پتا ہے کہ آئندہ بھی انہوں نے الیکشن نہیں جیتنا۔ فارم 47 کی جعلی پرچی ان کے ہاتھ میں پکڑا دی گئی ہے اور انہیں کام پہ لگا دیا، بیچارے کام پہ لگے ہوئے۔ معاملہ یہ ہے کہ وہ سارے لوگ کیا کہتے ہیں، وہ بار بار یہ کہتے ہیں کہ عمران خان 9 مئی کا اعتراف کریں اور معافی مانگیں۔ دیکھیں، ایک تو عمران خان صاحب اس دن گرفتار تھے اور انہوں نے 9 مئی کی مذمت کی تھی جب وہ ہائی کورٹ میں آئے تھے، اور وہ تو ابھی بھی کہتے ہیں کہ اس کے اوپر جوڈیشل کمیشن بنائے، اس کے اوپر انصاف کریں، جو ذمہ داران ہیں ان کو سزائیں دی جائیں۔ وہ اس کو ایک فالس فلیگ آپریشن سمجھتے ہیں، آپ سمجھتے ہیں کہ نہیں، یہ ایک سوچا سمجھا منصوبہ تھا۔ تو فیصلہ کون کرے گا؟ آپ دونوں فریق تو نہیں کر سکتے نا، فیصلہ کرنے کے لیے کوئی اور عدالت ہوگی، فیصلہ کرنے کے لیے کوئی جوڈیشل کمیشن بنے گا، تو تبھی یہ فیصلہ ہوگا، ایسے تو یہ فیصلہ نہیں ہوگا۔ اب عمران خان صاحب نے اعتراف اور تصحیح کا جو لفظ استعمال کیا دہشت گردی کے واقعات اور پالیسیز کو لے کے، تو پھر اب سوالات بہت سارے جنم لیتے ہیں۔ پاکستان 2 لخت ہوا، کیا آج تک پاکستان کے 2 ٹکڑے ہونے کے لیے جو لوگ ذمہ دار ہیں انہوں نے کبھی اعتراف جرم کیا؟ کیا ابھی تک انہوں نے قوم سے معافی مانگی جو وہ مطالبہ کر رہے ہیں کہ آپ 9 مئی کی معافی مانگ لیں؟ کیا سیاچن کا ایک بڑا حصہ انڈیا نے کنٹرول کر لیا؟ وہ چوٹیاں جو پاکستان کی قبضے میں تھیں وہ انڈیا کے قبضے میں چلی گئیں۔ کیا اس کے اوپر کسی نے آج تک معافی مانگی یا اعتراف کیا؟ کارگل کے اندر جو کچھ بھی ہوا، ہمارے بہت سارے جوان جو ہے وہ شہید کروا دیے گئے ایک غلط ایڈونچر کے نتیجے میں، یا تو پھر کام پورا کرتے، امریکہ سے ڈر کے واپس نہیں آتے، لیکن واپس آئے، اپنے جوان شہید کروا دیے، ان کو اون بھی نہیں کر رہے تھے، حتیٰ کہ انڈیا سے آنے والی رپورٹس بتا رہی ہیں کہ لاشیں تک اٹھائی نہیں جا رہی تھی۔ تو اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس کا کسی نے اعتراف کیا؟ کیا اس کے اوپر کسی نے معافی مانگی؟ آج تک ذوالفقار علی بھٹو کا جو جوڈیشل مرڈر کیا گیا اس کا کسی نے اعتراف کیا؟ اس کے اوپر کسی نے معافی مانگی؟ پاکستان کے اندر جو کلاشنکوف کلچر لایا گیا، یہاں پہ پوری دنیا سے لوگوں کو اکٹھا کر کے تربیت دے کے انہیں مجاہد بنا کر افغانستان کے اندر جنگ لڑی گئی، جس کے نتیجے میں پاکستان میں منشیات اور اسلحے کی بھرمار ہو گئی، کیا اس کے اوپر آج تک کسی نے اعتراف کر کے معافی مانگی؟ اگر آپ 70 سالہ تاریخ اٹھائیں تو کم سے کم 70 آپ کو ایسی بڑی غلطیاں ملیں گی جو پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ یا اسٹیبلشمنٹ نے کی ہیں، جن کے نتیجے میں پاکستان کا یہ حال ہو گیا ہے۔ کیا کسی ایک غلطی کے اوپر آج تک کسی نے بھی، 4 مارشل لا لگے اس ملک میں، کسی ایک مارشل لا کے اوپر بھی معافی مانگی یا اعتراف جرم کیا؟ نہیں کیا۔ تو یہ سویلین سے کیوں کہا جاتا ہے کہ آپ معافی مانگیں تو آپ کو معاف کر دیں گے، جبکہ وہ کہہ رہے ہیں جرم ہم نے کیا بھی نہیں ہے، اور تاریخ کے اندر شاید اس کا کچھ اور لکھا جائے۔ تو عمران خان صاحب نے بڑا سوچ سمجھ کے یہ اعتراف اور تصحیح کا لفظ جو ہے وہ استعمال کیا ہے۔ آنے والے دنوں میں اس کی اگلی ایپیسوڈ آئے گی تو آپ کو پتہ چل جائے گا۔ اب آ جائیں آپ اس بات پہ جو خبر میں نے آپ کو دینی ہے۔ میں نے آپ سے کہا تھا کہ فارچونر گاڑیاں 2 داخل ہوئی ہیں اڈیالہ جیل میں، اور ان گاڑیوں کے اندر جو لوگ موجود تھے وہ بہت سارے کاغذات لے کر جیل کے اندر گئے۔ وہ کس سے ملے، کیا ہوا، کچھ پتہ نہیں چلا، لیکن ان کو جس طرح کا پروٹوکول دیا گیا ایسا نارملی اتوار والے دن ہوتا نہیں ہے، اور ان لوگوں نے کچھ گھنٹے گزارے جیل کے اندر، پھر وہ نکلے، اور ان کے نکلنے سے پہلے دروازے بھی کھل چکے تھے، رستے کلیئر ہو چکے تھے، اور وہ پھر گاڑیاں جو ہیں فراٹے بھرتی ہوئی سپیڈ میں وہاں سے نکل گئی۔ یہ ایک دفعہ نہیں ہوا، یہ ملٹیپل ٹائم ہوا ہے۔ ایسا نہیں ہے، اگر کسی کو لگتا ہے کہ یہ نظام عمران خان کی منتیں نہیں کر رہا تو یہ جھوٹ ہے۔ نظام عمران خان صاحب کو انگیج بھی کر رہا ہے، ان کی منتیں بھی کر رہا ہے، اور ایک تو مذاکرات یہ ہو رہے ہیں نا جو فیس پہ ہو رہے ہیں، سامنے آپ کو دکھائی دیتے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کی قیادت آپ کو بڑی ریلیکس نظر آتی ہوگی۔ ایک طرف تو یہ مذاکرات ہو رہے ہیں جو سامنے دکھائی دے رہے ہیں، جہاں پہ مذاکرات کھیلا جا رہا ہے کہ جی اب 2 تاریخ کو بیٹھیں گے، فلاں تاریخ کو بیٹھیں گے۔ وہاں پہ پاکستان تحریک انصاف کو، کیونکہ حکومت کو چاہیے فیس سیونگ، انہوں نے کہا جی تحریری طور پہ اپنے مطالبات آپ لے آئیں۔ تو تحریک انصاف نے سمجھداری کی کہ بجائے اتنے سارے مطالبات لکھنے کے وہی 2 چیزیں لکھو جو عمران خان نے مانگی ہیں۔ انہوں نے کہا جی ہمارے جو بے گناہ قیدی ہیں ان کو رہا کر دیا جائے انڈر ٹرائل، جن کے اوپر جرم ثابت نہیں ہوا، ان کی رہائیاں ہونی چاہیے، اور نمبر 2 جوڈیشل کمیشن بنا دیں 9 مئی پہ اور 26 نومبر پہ، بات ختم۔ تو یہ مطالبات ایسے ہیں جو اگر یہ پیش کریں تو اس کو کوئی NRO نہیں کہہ سکتا، ڈیمانڈز ان کو کہا جا سکتا ہے۔ یعنی حکومت کو لگتا تھا کہ عمران خان کی رہائی مانگی جائے گی، عمران خان صاحب کے حوالے سے کوئی ریلیف مانگا جائے گا، کیونکہ وہ ہمیشہ یہی کرتے ہیں نا، وہ جب بھی بیٹھتے ہیں وہ کہتے ہیں نواز شریف کو جیل سے باہر نکال دیں، یہ کر دیں، ہمارے کیسز ختم کر دیں، تو وہ اس طرح ڈیل کرتے ہیں۔ لیکن یہاں پاکستان تحریک انصاف نے سمجھداری کا مظاہرہ کیا کہ وہی 2 مطالبات عمران خان صاحب کی انسٹرکشن پہ حکومت کو تحریری طور پہ دینے کا فیصلہ کیا، جو 2 مطالبات عمران خان صاحب پہلے پبلک کر چکے۔
क्योंकि हुकूमत ये सोच रही थी कि इनके तहरीरी मुतालबात आएंगे, हम उनको पब्लिक करेंगे, जनाब ये देखें ये हमसे क्या मांग रहे हैं, हमारे पैरों में गिरे हुए हैं, तो हमारा एक बयानिया बन जाएगा। तो पीटीआई ने उनको बयानिया दिया नहीं है। तो एक्चुअली मुज़ाकरात एक और जगह पे भी हो रहे हैं। और यहां मैं आपको एक बात क्लियर कर दूं कि पाकिस्तान की जो एस्टेब्लिशमेंट है वो हर हाल में इमरान खान को रिहा करना चाहती है। और उन्होंने ये बात, जो इस वक्त हुकूमत है, हुकूमत क्या है बेचारी, रबर स्टैंप है, उन्होंने आगाह भी कर दिया है कि इमरान खान रिहा हो जाएगा। और ज़हनी तौर पे उन्हें तैयार रहने के लिए भी कहा है कि आप अपनी सियासत करें, वो अपनी सियासत करेगा। अब मसला सिर्फ ये है कि इमरान खान साहब को अपनी शराइत पे रिहा कैसे किया जाए। इमरान खान साहब को रिहा होने की जल्दी नहीं है, वो जेल में बैठे हुए, उन्होंने इतनी सख्तियां बर्दाश्त की हैं, अब तो उस नौयत की सख्तियां भी नहीं है। अब अगर वो जेल के अंदर ये वक्त गुजार रहे हैं और उन्हें पता है कि एंगेजमेंट्स हो रही हैं, और इमरान खान साहब के एक दो लोग जो है वो इन एंगेजमेंट्स का हिस्सा भी हैं, और कुछ ऐसे लोग भी इन एंगेजमेंट्स के अंदर शामिल हैं जिनका सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है, लिहाजा ये जो एंगेजमेंट्स हो रही हैं इनके नतीजे में इमरान खान साहब को पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट बाहर तो निकालना चाहती है, लेकिन वो जो इमरान खान साहब से मरवाना चाहती है वो इमरान खान साहब नहीं मान रहे। वो ये चाहते हैं कि खान साहब बाहर आ जाए लेकिन खामोश हो जाए। खान साहब ये कहते हैं कि मैंने ना तो हाउस अरेस्ट होना है, ना मैंने खामोश होने की गारंटी देनी है, मैंने अपना काम करना है, जो मेरा काम है वो मैं करता रहूंगा। तो खान साहब का काम क्या है, वो पॉलिटिशियन है, वो आगे पॉलिटिक्स करेंगे। ये जो जाली मैंडेट है इसके खिलाफ वो तहरीक चलाएंगे। और इमरान खान साहब के लिए सबसे बड़ा इस वक्त जो इशू है पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट के लिए वो ये है कि अगर इमरान खान साहब को बाहर निकाला और पाकिस्तान इकट्ठा हो गया तो ये इतनी बड़ी ताकत इमरान खान साहब के हाथ आएगी, क्योंकि वो सबसे पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा इस्तकबाल होगा। सबसे बड़ी गलती जो एस्टेब्लिशमेंट ने की ना, इमरान खान साहब को गिरफ्तार करने के बाद उन्हें नॉर्मल कैदियों की तरह नहीं रखा, उनके ऊपर जुल्म और जबर के पहाड़ तोड़े, उन्हें अभी तक सामने ही नहीं आने दिया, पब्लिक उनकी झलक नहीं देख पाई, कोई उनकी आवाज नहीं सुन पाया, उन्हें किसी पेशी के ऊपर नहीं लेकर आए। चीजें नॉर्मलाइज करने की बजाय इमरान खान साहब को बढ़ा बढ़ा के पहाड़ बना दिया और कुछ छोटे हो गए। अब मसला यह है कि उस इमरान खान का सारा पाकिस्तान इंतजार कर रहा है, वो बाहर निकल गए और इतने ताकतवर हो गए तो चीजें उनकी मुट्ठी में आ जाएगी। एस्टेब्लिशमेंट और एस्टेब्लिशमेंट के सारे चहीते वो इस बात को जानते हैं, अब छोड़ना मजबूरी है, ये छोड़ना तो पड़ेगा, क्योंकि जो बाइडेन का हाथ सर के ऊपर से उतर चुका है। जब तक जो बाइडेन का हाथ था तब तक जुल्म और जबर किया जा सकता था, अब पूरी दुनिया से आवाजें उठ रही हैं, तो अब कैसे जबरदस्ती अंदर रखा जा सकता है। अमेरिका में एक नई चीज हो रही है, ओवरसीज पाकिस्तानियों ने एक नया मनसूबा बनाया है और नए साल में उसका आगाज हो जाएगा। उन्हें इस बात की समझ आ गई है कि इमरान खान को अंदर रखना मुश्किल है। वो अमेरिका में एक नई चीज के ऊपर लॉबिंग कर रहे हैं ताकि ये जो रजीम चेंज ऑपरेशन है इनका सिलसिला पाकिस्तान में हमेशा के लिए बंद हो जाए। डोनाल्ड ट्रंप के ऊपर आर्मी मामलात को लेकर पहले बहुत सारे इल्जाम लगाए गए थे। जो बाइडन की जब इंतजामिया आई थी तो उन्होंने कहा कि डोनाल्ड ट्रंप ने रूस के साथ ये किया, चाइना के साथ ये किया, फलां मुल्क के साथ ये किया, गल्फ के साथ ये किया, तो इसकी पॉलिसीज गलत थी, तो ये गलत तरीके पर चल जाता था। तो इन्होंने डोनाल्ड ट्रंप को बहुत गंदा किया था। अब डोनाल्ड ट्रंप की बारी है कि वो बदला ले। पाकिस्तान के अंदर जो कुछ जो बाइडन इंतजामिया ने किया या होने दिया, उसके ऊपर एक इंक्वायरी पाकिस्तानी जो है वो इसके लिए अब लॉबिंग कर रहे हैं अमेरिका में। जो ओवरसीज पाकिस्तानी है वो ये चाहते हैं कि इमरान खान साहब रिहा हो, वो ये चाहते हैं कि पाकिस्तान में साफ और शफाफ इंतखाबात हो, लेकिन साथ ही साथ अब वो ये डिमांड भी कर रहे हैं कि जो रजीम चेंज ऑपरेशन पाकिस्तान में हुआ इसको इन्वेस्टिगेट करें कि आपके मुल्क का इसमें रोल क्यों था, या अमेरिकन एम्बेसी ने इसमें क्या रोल प्ले किया और किस तरीके से ये रजीम चेंज हुआ है। अगर ये तहकीकात हुई ना तो पाकिस्तान में बहुत सारे लोगों के पोल खुल जाएंगे और बड़ी मुश्किलात पैदा हो जाएंगी, खासतौर पर जनरल बाजवा के लिए, जो लोग अभी इक़्तिदार में उनके लिए, और इमरान खान साहब को वो बयानिया मिल जाएगा जो अगली कई दहाइयों तक उनकी जमात के काम आ सकता है। अच्छा, एक चीज और है जिसके ऊपर काम हो रहा है कि कुछ अफराद पर पाकिस्तान से बाहर मगरबी ममालिक में जाने पर पाबंदियां लग सकती हैं, और ना सिर्फ पाबंदियां लग सकती हैं, ट्रैवल बैन हो सकते हैं, उनके वीज़े मनसूख हो सकते हैं, बल्कि साथ ही साथ अगर उनके कुछ एसेट्स हैं वहां पे तो उनके ऊपर भी खराबा हो सकता है। तो इस वजह से अभी हुकूमत बड़ी उजलत में है और हुकूमत कुछ नए इकदाम उठा रही है जिनमें अफगानिस्तान के साथ एक लड़ाई हुकूमत ने छेड़ दी है। याद रखें, पाकिस्तान की हुकूमत अफगानिस्तान से लड़ना नहीं चाहती और ना ये लड़ाई बनती है। अफगानिस्तान पाकिस्तान का हमसाया मुल्क है, उनके साथ आप मामला को सियासी तरीके से डील करें और दहशतगर्दों का रास्ता रोकें। ये फार्मूला एस्टेब्लिशमेंट का था कि हमने लोगों को यहाँ लेकर आना है, लेकिन किस तरीके से लेकर आना है उसके लिए कोई अच्छा मैकेनिज्म नहीं था। अगर इसको पॉलिटिकल तरीके से किया जाता और सही हैंडलिंग की जाती तो ये मामला बड़े स्मूथ तरीके से हो भी जाता। लोगों को सिर्फ लाया नहीं जाता, उनको बसाया भी जाता है, उनकी जरूरियात भी पूरी की जाती है। अभी अफगानिस्तान से जो हालिया लड़ाई की रिपोर्टें आ रही हैं और जो अफगानिस्तान पूरी दुनिया को बता रहा है, वहां पे यूएन की भी रिपोर्ट आई है और वो बदले की बात कर रहे हैं, तो ये खित्ते के अंदर पाकिस्तान अपना एक नया दुश्मन पैदा कर रहा है और इसके लिए बयानिया बनना भी शुरू हो गया है। मिसाल के तौर पे जैद अहमद, वो लाल टोपी वाले, वो एक बेटा उनका हमीद गुल का बेटा, एक दो चार और लोग हैं इस तरह के, ये पहले हमें बयानिया भेजते थे पाकिस्तान को कि पाकिस्तानी फौज जो है वो वहाँ जाएगी, मकबूजा कश्मीर को फतह करेगी, दिल्ली को फतह करेगी और जेरूशलम को फतह करेगी। पहले उस तरफ फौज का इन्होंने रुख रखा हुआ था। अभी इन्होंने फौज का रुख बदल दिया है इन्हीं तजियाकारों ने और कौम को एक नया चूरन देना शुरू किया है कि अब काबुल और कंधार की तरफ ये फौज जाएगी और यहाँ पे वो ऑपरेशंस करेगी। यानी कोई ना कोई इन्होंने कौम को चूरन दिया हुआ होता है। ये जो आपके तजियाकार हैं, वो लाल टोपी वाले जो है हमारे जैद अहमद साहब है, दीगर कुछ और लोग हैं,
یعنی میری سمجھ سے باہر ہے کہ انہوں نے کس طرف لگایا ہوا ہے لوگوں کو. معاملہ یہ ہے کہ ہم نے کیا امن کے ساتھ نہیں رہنا. بات چیت ہی ہر مسئلے کا حل ہوتا ہے. جنگ خود ایک مسئلہ ہوتی ہے, جنگ مسئلے کا حل نہیں ہوتی, لیکن جنگ اگر ناگزیر ہو جائے تو پھر تو لڑنا چاہیے. اور پاکستانی بہادر ہیں, پاکستانی لڑنا جانتے ہیں. پاکستانیوں نے دہشت گردی کے خلاف بھی جنگ لڑی ہے اور جیتی ہے. پاکستانیوں نے بہت ساری اور جنگیں بھی لڑی ہے. پاکستانی قوم بہادر قوم ہے. لیکن یہ جو ابھی سب کچھ ہو رہا ہے نا, یہ سب کچھ صرف امریکہ کی نئی ایڈمنسٹریشن کو راضی کرنے کے لیے ہو رہا ہے. اور یہ کچھ بڑے لوگوں کی جو امریکہ میں موجود ہیں ان کی آشیرواد سے ہو رہا ہے کہ یہ کرو تو ٹرمپ انتظامیہ کے ساتھ آپ کے تعلقات بہتر ہو جائیں گے. لیکن مجھے ایسا لگتا نہیں ہے کہ یہ ہوں گے. عادل بازئی جو پاکستان تحریک انصاف کے رکن قومی اسمبلی تھے, نواز شریف نے ان کے ساتھ 2 نمبری کی اور ان کی رکنیت جو ہے اس کو ختم کر دیا گیا تھا. لیکن اب عادل بازئی کی رکنیت کو بحال کر دیا گیا ہے سپریم کورٹ کے آرڈر کے بعد. الیکشن کمیشن نے اس کو بحال کیا ہے. اس آدمی نے بہت قربانی دی ہے, لگ بھگ اربوں روپے کا اس نے نقصان کروا لیا ہے, لیکن یہ ڈٹ کر کھڑا رہا. اس نے کہا جی میں عمران خان کا ساتھ نہیں چھوڑوں گا, اور اس نے عمران خان کا ساتھ نہیں چھوڑا. شیریں مداری صاحبہ بھی یہ اسٹیٹمنٹ آ گیا ہے اور انہوں نے بھی بڑا کیٹیگوریکلی, بڑا کلیئرلی بتایا کہ طالبان کو دوبارہ آباد کرنے سے متعلق جنرل باجوہ اور فیاض حمید نے ایک تجویز دی تھی جس پر ایک کمیٹی بنی تھی, اور یہ فیصلہ ہوا تھا کہ ان کے ساتھ کوئی مذاکرات اور دوبارہ آباد کرنے کا فیصلہ تب تک نہیں ہوگا جب تک منتخب نمائندوں کا اتفاق رائے نہیں ہو جاتا. اس کے بعد حکومت ختم ہو گئی اور پھر اس سلسلے میں پی ڈی ایم کی حکومت نے بعد میں آگے بڑھایا, ہمیں تو پتہ ہی نہیں تھا اس کا. اور ایگزیکٹلی معاملہ بھی یہی ہے. اب عمران خان صاحب کی اس وقت منتیں کی جا رہی ہیں, کبھی دھمکیاں دی جا رہی ہیں, کبھی مشورے دیے جا رہے ہیں, اور یہی کہا جا رہا ہے کہ آپ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ڈیل کر لیں. وجہ یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کو عمران خان صاحب کو چھوڑنا ہے اور ان کو چھوڑنا پڑے گا. وہ یہ چاہتے ہیں کہ ڈیل ہو جائے. فرسٹریشن اتنی بڑھ گئی ہے کہ اینکرز بھی کہہ رہے ہیں, تجزیہ کار بھی کہہ رہے ہیں, ہر کوئی کہہ رہا ہے خان صاحب تھوڑی سی گل مان لو, تھوڑی سی گل مان لو. سب کچھ آزما کے دیکھ لیا عمران خان کے خلاف. یعنی قومی سلامتی کے لیے خطرہ قرار دے دیا گیا, دین اسلام کے لیے خطرہ قرار دے دیا گیا, پاکستان کے ایٹم بم کے لیے خطرہ قرار دے دیا گیا, ملک کی دفاع اور سرحدوں کی حفاظت کے لیے خطرہ قرار دے دیا گیا, دہشت گرد بنا کے جناب امن و امان کے لیے خطرہ قرار دے دیا گیا, اسلامی ممالک سے بھائی چارے کے لیے خطرہ قرار دے دیا گیا, ملک کی معیشت کے لیے خطرہ قرار دے دیا گیا. سب کچھ کرنے کے بعد انہیں اندازہ ہوا کہ اصل میں عمران خان اس نظام کے لیے خطرہ ہے جس نے اب تک اس ملک پر قبضہ کیا ہوا ہے, اور اب اس کی منتیں کر رہے ہیں تاکہ یہ خطرہ ٹل جائے. اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا, اپنے چینل کا بھی. اللہ حافظ.